अस्सलाम वालेकुम। ये हफ्ता कैसा रहेगा, राज बताएंगे, साथ रहिएगा। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मैं हूँ शारका, आपकी एस्ट्रोलॉजर। जिमिनाई 2023 17 अप्रैल से 23 अप्रैल तक का हफ्ता। जिमिनाई वालों के लिए बात करेंगे कि ये वीक आप लोगों के लिए किस तरह का स्टार्ट लेकर आएगा, क्या क्या प्रेडिक्शन होंगी इस वीक के हवाले से, प्लैनेट्स ने क्या किरदार अदा किया है आप लोगों के लिए, तो इस हवाले से बातचीत करते चलेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करूंगी उन लोगों का जो मेरे चैनल को पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं। मुझे आप लोगों के लाइक करने से, सब्सक्राइब करने से मोटिवेशन मिलती है। मैं अपने काम को और ज़्यादा मेहनत से करने की कोशिश करती हूँ और ज़्यादा जल्दी एक अच्छा आसान कंटेंट आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करती हूं। इसके लिए मैं आप लोगों की बहुत थैंकफुल हूं और रिक्वेस्ट करूंगी उन लोगों से जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, मुझे मैसेज कीजिए। अगर आप लोगों को अपनी लाइफ के हवाले से, अपनी शख्सियत के हवाले से, अपने ज़ोडिएक साइन के हवाले से या किसी किस्म के प्लैनेट के हवाले से कोई क्वेश्चन करना है तो आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं और मेरी इंस्टाग्राम आईडी के ऊपर और मेरी जीमेल आईडी के ऊपर जाकर आप लोग मुझे मैसेज करें। अगर आप लोगों को जायचा बनवाना है या आप लोगों को कोई तफसीली कुछ सवालात हैं आप लोगों के, तो वो लोग आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगी जल्द से जल्द आप लोगों को रिप्लाई करने की। आगे बढ़ूंगी, जिमिनाई वालों के लिए बात करूंगी। तो सबसे पहले स्टार्ट लेते हैं फैमिली के हवाले से। ये हफ्ता फैमिली मेम्बर्स के हवाले से कैसा रहेगा, आप लोग किस तरह से उनके साथ बिहेव करेंगे। तो आगे बढ़ती हूँ कि ये वीक जिमिनाई वालों के लिए बहुत ज़्यादा जोश लेकर आया है और आप देखेंगे कि आप जोश के साथ इस वीक में आगे बढ़ेंगे। फैमिली के हवाले से आप लोग कुछ हसास भी हो सकते हैं और कुछ मामलात ऐसे भी हो सकते हैं कि आप उनमें बेचैनी महसूस करें, क्योंकि आप लोगों का जो सोशल सर्कल है उस शोबे में जो है सूरज 18 अप्रैल से एंटर होता हुआ नज़र आ रहा है, जिसकी वजह से ये नेटवर्किंग के लिए और नए दोस्त बनाने के लिए आप लोगों को नए चांसेस देता है। बहुत मुमकिन है फैमिली में कुछ ऐसी एक्टिविटी हो रही हो, कोई ऐसा फंक्शन हो रहा हो जिसमें आपको बहुत ज़्यादा गैदरिंग में जाने का मौका मिले, ज़्यादा लोगों से मिलने का मौका मिले। तो मुमकिन है कुछ नए दोस्त बन रहे हों, आपकी लाइफ में कुछ ऐसे लोग एंटर हो रहे हों जो लॉन्ग टर्म तक आप लोगों के साथ फ्रेंडशिप में रहेंगे। तो इस हवाले से ये वीक इम्पॉर्टेंट होने जा रहा है। बाकी कुछ नए मौक़ों को आजमाने के लिए, कुछ नए चैलेंजेस को देखने के लिए भी ये वीक इम्पॉर्टेंट होने जा रहा है। एक अच्छा वक्त है आप लोगों के लिए। कहीं पर कदम उठाएंगे तो इंशाल्लाह ताला आप लोगों को कामयाबियाँ ज़रूर मिलेंगी, क्योंकि सूरज जो है वो आप लोगों को ऐसी एनर्जी दे रहा है, आप लोग बहुत सारे काम करने के काबिल होंगे, एक एनर्जी के साथ आगे बढ़ने के काबिल होंगे। तो इस हवाले से मशवरा दूंगी, अगर आपको मौका मिलता है गैदरिंग्स में जाने का, फंक्शंस अटेंड करने का, या अगर आप अपने घर पे ही किसी को इनवाइट करें, कोई पार्टी का अरेंज करेंगे, तो उसमें आप लोगों को कुछ नए दोस्त लाइफ में मिलेंगे जो आप लोगों को एक खुशी का, सुकून का एहसास देने का बाइस भी बन सकते हैं। आगे बढ़ूंगी मैं बिज़नेस करने वाले अफराद के हवाले से। तो ये जो वीक है वो मरकरी जो है आप लोगों के लिए, कम्युनिटी के लिए और कुछ ग्रुप की जो एक्टिविटीज़ के हवाले से इम्पॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि ये आपके 11वां घर जो है वो उसके अंदर आएगा। और 11वां घर जैसे कि हम लोग जानते हैं ख्वाहिशात का भी होता है, आप लोगों की कुछ एक्टिविटीज़ का भी होता है, कम्युनिटी के हवाले से भी इम्पॉर्टेंट होता है। तो ये इसलिए आप लोगों का बहुत मुमकिन है कुछ शराकतदारी में आप लोग करने जा रहे हों, पार्टनरशिपिंग आप लोगों की बढ़ने जा रही हो। तो बहुत सारे लोगों के साथ मिलकर अपने कुछ प्लान्स के ऊपर काम करने के लिए भी ये वीक अच्छा होने जा रहा है। और अगर आप किसी किस्म की कोई कारोबारी मुआहदा करने जा रहे हैं, कोई ऐसी डील करने के लिए जा रहे हैं जिसके लिए आप परेशान थे या थोड़ा डर रहे थे, तो अल्लाह ताला का नाम लेके आप इसको कर सकते हैं। ये आप लोगों के लिए बेहतरीन टाइम होने वाला है। और कुछ ऐसे प्लान्स थे जिनको आप लोगों ने पहले से लाइन अप किया हुआ था, आप करना चाह रहे थे, उसको भी करने के लिए वीक अच्छा होने जा रहा है। आप इसको कर सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं।
باقی میں بات کروں گی جاب کرنے والے افراد کے حوالے سے، تو یہ ویک آپ لوگوں کے لیے بھی نیٹ ورکنگ بڑھانے کے لیے امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے۔ بہت ممکن ہے آپ کو آفس میں کوئی ایسا پروجیکٹ ملے جو آپ کو اپنے ساتھیوں کے ساتھ، اپنے کلیگس کے ساتھ مل کے کمپلیٹ کرنا ہو، تو انشاءاللہ اس میں آپ لوگوں کو کامیابی ضرور ملے گی۔ اپنے کلیگس کو ساتھ ملا کے کام کریں گے تو جلد از جلد بہت اچھی طرح سے آپ اس کو کمپلیٹ کر سکیں گے اور اس کام کی وجہ سے آپ کی تعریف کی جائے گی۔ باقی آگے بڑھوں گی میں خواتین کے حوالے سے، تو 20 اپریل سے جو ہے وہ وینس ہے وہ جوپیٹر کے ساتھ جو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے کمبینیشن لے کر آیا ہے، اس طریقے سے کہ یہ آپ لوگوں کے جو ہسبینڈ کے ساتھ، آپ کے بچوں کے ساتھ تعلقات ہیں، آپ کی امیجیٹ فیملی کے ساتھ، وہ بہتری کی طرف لے کر آ سکتا ہے، اور باقی تمام گھر والوں کے ساتھ، چاہے وہ آپ کے ان لاز ہوں یا چاہے وہ آپ لوگوں کے اپنے گھر والے ہوں، آپ کے میکے والے ہوں، ان لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات کو بہتری کرنے میں، ایک پازیٹیوٹی کے لیے، ہم آہنگی کے لیے جو ہے وہ بہترین ٹائم ہو سکتا ہے۔ اور اس ویک میں آپ لوگ محسوس کریں گی کہ آپ ہر کام کے لیے بہت کانفیڈنٹ ہیں۔ رشتوں کے حوالے سے کسی بھی قسم کا کوئی آپ لوگوں کا امیج ہے، اس حوالے سے آپ لوگ کافی کانفیڈنٹ رہیں گی اور کافی اٹریکٹیو محسوس کریں گی۔ آپ دیکھیں گی کہ لوگ بھی آپ کی شخصیت کو مان رہے ہیں، آپ کی طرف اٹریکٹ ہو رہے ہیں اور آپ ایک مثال بن کر سب کے سامنے آ سکتی ہیں۔ اس حوالے سے میں مشورہ دوں گی کہ اگر آپ کا کوئی پلان ہے، آپ کچھ گھر میں نیا کرنی چاہتی ہیں، تو آپ اس میں ضرور کرنے کی کوشش کیجیے، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا۔ باقی ہسبینڈ کے ساتھ بہت ممکن ہے کہیں لانگ ڈرائیو پہ جانے کا آپ کو موقع ملے گا، اور بہت ممکن ہے کہ کہیں ایسی کوئی پارٹی پہ جانے کا موقع ملے جہاں آپ اپنے تعلقات کو مزید بہتر بنا سکیں گی۔ آپ دیکھیں گی کہ کہیں ذہن میں اگر کچھ اوپر نیچے بات تھی، کوئی پرابلم تھا، تو وہ بھی اس ہفتے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا سالو ہو جائے گا۔ یہ ویک آپ لوگوں کے لیے بہترین ایک خوشیاں لے کر آیا ہے۔ آگے بڑھوں گی میں اسٹوڈنٹس کے حوالے سے، تو 22 اپریل سے آپ لوگ دیکھیں گے کہ پورا چاند جو ہے وہ آپ لوگوں کے کچھ کریٹیوٹی مائنڈ جو ہے اس کے حوالے سے امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے۔ کچھ ایکٹیویٹیز ایسی ہو سکتی ہیں جو آپ لوگ کو اپنی طرف اٹریکٹ کریں گی، اپنی توجہ دلا سکتی ہیں، تو اس حوالے سے بھی آپ دیکھیں گے ایک چینجنگ آ رہی ہے۔ باقی آپ لوگوں کو اپنی لائف کے ان شعبوں میں، ان چیزوں میں کچھ ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑ سکتی ہے، کچھ چینجنگ کرنی پڑ سکتی ہے جن کے لیے آپ ریڈی نہیں تھے، تو اس حوالے سے میں آپ لوگوں کو خبردار کروں گی، تھوڑا سا محتاط رہیے۔ چینجنگز ضروری نہیں ہے کہ کوئی برائی کی طرف آپ لوگوں کے لیے یا خدا نخواستہ کچھ پرابلم کریٹیوٹی کی طرف لے کے جا رہی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ چینجنگ انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے پازیٹیوٹی لے کر آئے گا، ایک اچھائی کی طرف لے کر آئے گا، اس کو آپ دیکھیں گے۔ باقی آپ اپنی کوششوں سے اس کو نتیجہ خیز بنا سکتے ہیں، اس کو ایک اچھی شکل دے سکتے ہیں، ایک اہم جو ہے وہ اس کو ایک موضوع دے سکتے ہیں، تو اس حوالے سے تیار رہیے گا اسٹوڈنٹس کے حوالے سے۔ باقی اپنی ذات پہ بھروسہ کیجئے، بہت ممکن ہے کوئی اچانک ایگزام آپ لوگوں کو اس ویک میں دینا پڑے، تو اس کے لیے تھوڑا تیار رہیے گا، اپنی ذات پر بھروسہ رکھیے گا، اور اپنی جو آپ لوگوں کی تخلیقی آپ لوگوں کا ایک مائنڈ ہے اس کو حاضر رکھ کے اگر آپ لوگ کام کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو کامیابی ضرور ملے گی۔ آگے بڑھوں گی صحت کے حوالے سے، یہ ویک آپ لوگوں کے لیے تھوڑا سا اس طرح سے پریشان کن ہونے جا سکتا ہے کہ آپ کو بخار جیسی کوئی شکایت ہو سکتی ہے جمنائے والوں کو، تو اس لیے تھوڑا سا احتیاط کیجیے گا، باہر کے کھانے پینے سے، باہر کی چیزوں سے جس حد تک ممکن ہو سکے احتیاط کیجیے گا، تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بڑی پرابلم میں آپ لوگ نہیں آئیں گے۔ باقی آل اوور میں بات کروں تو یہ ویک آپ لوگوں کے لیے فائنینشلی طور پہ بھی ایک بیلنس ویک رہے گا، اور اگر آپ لوگ کسی قسم کے نئے مواقع تلاش کریں گے، اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے، تو یہ آپ لوگوں کے لیے بہترین ٹائم فراہم کر سکتا ہے۔ باقی اپنے کریٹیو مائنڈ کو حاضر رکھیے گا، کھلے ذہن سے اپنے کاموں کو کرتے رہیے گا، اور اگر کوئی خطرہ آپ لوگوں کے راستے میں آتا ہے، کوئی رکاوٹ آتی ہے، تو اس کو اگنور کر کے آگے بڑھیں، اپنے کاموں کو آزمانے کے لیے تیار رہیں، تو اس طرح آپ لوگ ایک پازیٹیو ویک میں قدم رکھیں گے اور ایک پازیٹیو ویک کا اینڈ دیکھیں گے۔